अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बोलता पाकिस्तान भी आपको वेलकम। नाजरीन, आज आपको बताया जाएगा कि कैसे इमरान खान न्याजी और मौलाना फजल रहमान की आपस की जो चपकलिश है उसके अंदर के मामला क्या हैं, और कैसे इमरान खान न्याजी ने मौलाना फजल रहमान के खिलाफ मौलाना समीउल हक की तरह की साजिश रची। इसके अंदर कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, किन किन लोगों की सपोर्ट के साथ न्याजी पाकिस्तान के अंदर ये सारे काले धंधे करता रहा, उनके काम यहाँ पर करता रहा और क्यों करता रहा, ये सब कुछ आज आपको बताया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम तक ये पैगाम ज़रूर लेकर जाइएगा, उन तक ज़रूर पहुँचाइएगा, ताकि उनको मालूम पड़ सके कि उनके साथ कितनी बड़ी ज़्यादती हुई है, कैसे फितना न्याजी ने उनको हिट किया है और वो सूबा सबसे ज़्यादा फितना न्याजी की वजह से तबाह बर्बाद हुआ है, और वहाँ के अवाम को जिस तरीके से इन्होंने चूना लगाया है, जिस तरीके से उनको इन्होंने बेवकूफ़ बनाया है, उन तक ये पैगाम ज़रूर पहुँचना चाहिए। तो नाजरीन, स्टोरी शुरू करते हैं मौलाना समीउल हक से। मौलाना समीउल हक को नाजरीन एक बहुत बड़ा हमारा जो इस्लामिक एक तबका है, वो सब लोग उन्हें उस्ताद मोहतरम कहकर पुकारते थे। क्यों उस्ताद मोहतरम कह के पुकारते थे? क्योंकि एक रिस्पेक्ट थी, एक रिश्ता था, एक बाउंड थी। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान के अंदर उन्होंने मदरसों को चलाया, अफ़गानिस्तान के अंदर बैठे हुए इस वक्त जो अगर कोई अपोजिशन के अंदर है, अपोजिशन से मुराद जो हुकूमत के मुखालिफ हैं या हुकूमत के अंदर हैं, उसमें से मेरे ख्याल से कोई 50 से 60% लोग अभी भी मौलाना समीउल हक के या तो शागिर्द रह चुके हैं या उनके हल्का अहबाब के अंदर रह चुके हैं। इतनी इज्जत, इतनी रिस्पेक्ट, और इसी रिस्पेक्ट की वजह से पाकिस्तान की ये जो दो शख्सियात हैं, यानी मौलाना फजल रहमान और मौलाना समीउल हक, पाकिस्तान की दिफाई लाइन करार दिए गए। इन दोनों ने जिस तरीके से पाकिस्तान को उस एंड से बचा कर रखा, हर आने वाली मुसीबत को इन्होंने वहाँ पर रोका, इन दोनों शख्सियात ने। यानी मौलाना समीउल हक को भी उस्ताद मोहतरम कहा जाता है और मौलाना फजल रहमान को भी उस्ताद मोहतरम कहा जाता है। मौलाना फजल रहमान का तरीक़ाकार और इनका जो समझाने का तरीका या इनका मामलात को चलाने का तरीका मौलाना समीउल हक से भी एक अगले लेवल पर था। मौलाना समीउल हक को सबसे पहले इन्होंने टारगेट किया। उन्हें इमरान खान न्याजी को ये जितने भी उसे कुछ टारगेट्स दिए गए, यानी सी पैक बंद करवाना था, पाकिस्तान की मीशत को तबाह करना था, पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैलाना थी, पाकिस्तान के सियासतदानों को जेलों में लेकर जाना था, पाकिस्तान को उस लेवल पर लेकर आना था कि इसके अंदर से जो इसका जितना भी एटमी प्रोग्राम है उसे रोल बैक कर दिया जाए, और उसके साथ साथ पाकिस्तान की दिफाई लाइन, यानी ये दो शख्सियात मौलाना समीउल हक और मौलाना फजल रहमान को वहाँ पहुँचाना था कि जहाँ से वो वापस ना आ सके। मौलाना समीउल हक को जिस तरीके से इन्होंने इस दुनिया से भेजा और जो उनके साथ किया, एक इतनी बड़ी ज़्यादती है, और एक इतने बड़े आलम के साथ जो जुल्म हुआ, मैं आज तक हैरान हूँ कि वहाँ के अवाम या उनके जितना भी हल्का अहबाब थे, उन्होंने उस तरीके से प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया, उन्होंने उस तरीके से न्याजी से आकर क्यों नहीं पूछा कि ये कितना बड़ा जुल्म जो तुम लोगों ने किया है उसका जवाब कौन देगा। बहरहाल एक उस्ताद को इन्होंने ज़ाया किया, और उसके बाद दूसरा इनका टारगेट था मौलाना फजल रहमान। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान अपनी सियासी बसीरत और अपनी जो उनका एक विजडम है उसकी वजह से बचते गए और इन के नरगों से वो निकलते गए। उन्हें इन सारे मामलात की भिनक पड़ चुकी थी, उन्हें मालूम था कि दूसरा टारगेट मैं हूँ, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने अपनी जो सियासी जो पावर है और अपना जितना भी मामलात हैं उसे साथ साथ चलाते गए, और पाकिस्तान का जो डिफेंस है, पाकिस्तान के जो मामलात हैं अफ़गानिस्तान की तरफ से, उसमें पूरा पूरा पाकिस्तान को सपोर्ट करते रहे। पाकिस्तान की एजेंसियाँ, पाकिस्तान के दिफाई जितने भी चलाने वाले हैं, पाकिस्तान की जो दिफाई एजेंसियां हैं, वो इस चीज़ की शाहिद हैं कि किस तरीके से हर मौका के ऊपर मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया। जहाँ जहाँ पर मामला ख़राब हुए, मौलाना फजल रहमान उसके दरमियान में बैठे और आकर मामला को सार्ट आउट किया। इसमें सबसे बड़ी एग्जाम्पल जब अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत तब्दील हुई है, उस दौरान भी काफ़ी हद तक मामला ख़राब हो चुके थे, लेकिन मौलाना फजल रहमान ही वो शख्सियत थे जिन्होंने आकर बीच में बैठ कर ये मामला को सार्ट आउट करवाया। तो नाजरीन, मामला आगे बढ़ते गए। मौलाना फजल रहमान को इन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान की जो नेशनल असम्बली है उससे फारग करवाने का इन्होंने मंसूबा बनाया, और उसमें कामयाब भी रहे। उन्हें रिगिंग के साथ उनके खिलाफ इलेक्शन के अंदर जो जो कुछ हुआ वो अवाम के बिल्कुल सामने है कि किस तरीके से उनको उनके हल्का से उनको इलेक्शन से आउट किया गया, और उनके खिलाफ एक इतनी बड़ी धांधली करके
انہیں سارے سسٹم سے آؤٹ کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان ایک بہت زیر قسم کے سیاستدان اور ایک اعلیٰ پائے کے عالم ہیں۔ انہوں نے اس ساری چیز کو بڑے اچھے طریقے سے کنٹرول کیا، بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے اسے اس کا جو توڑ ہے وہ اس طریقے سے کیا کہ انہوں نے بڑے سکون کے ساتھ اس ساری سچویشن کو سمجھنے کے لیے انہوں نے ٹائم لیا۔ انہیں یہ سمجھنے کے لیے ٹائم چاہیے تھا کہ یہ سارا معاملہ ہے کیا۔ جب انہیں ساری سچویشن کی سمجھ آئی کہ اس کے پیچھے معاملات ہیں کیا، اس کے پیچھے کس طریقے سے اسرائیل نے عمران نیازی کو ان کے پیچھے لگا رکھا ہے تاکہ جس طریقے سے مولانا سمیع الحق کو ضائع کیا گیا ہے اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان کو بھی ضائع کیا جائے، اور اس کے بعد پھر پاکستان کے اندر کوئی ایسی آواز باقی نہیں رہ سکے گی کہ جو اس اینڈ سے، یعنی افغانستان والی اینڈ پہ، خیبر پختونخوا والے اینڈ پہ، بلوچستان والے اینڈ پہ اور گلگت بلتستان کے اینڈ پہ ان کے خلاف کھڑی ہو سکے۔ اتنی بڑی آواز اور اتنی مضبوط جڑوں کے ساتھ کوئی آواز، اتنا بڑا سیاستدان عالم پاکستان کے اندر نہیں بچے گا، اور اس کے بعد پھر ہم جو مرضی کرتے پھریں گے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان کو جیسے ہی ان ساری سچویشن کا پتہ چلا اور اندر سے وہ لوگ جو واقعی میں پاکستان کے ساتھ لوئل تھے، انہوں نے مولانا فضل الرحمان کی سپورٹ کرنے کا ارادہ کیا، اور اس کے بعد پی ڈی ایم آپ کے سامنے بنی۔ پی ڈی ایم کے اندر ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے عمران نیازی جو ہے سب سے زیادہ ٹارگٹ مولانا فضل الرحمان کو کرتا ہے۔ آپ شہباز شریف کا نام لے لیجئے، آپ نواز شریف کا نام لے لیجئے، آپ زرداری صاحب کا نام لے لیجئے، عمران خان اتنا نہیں چڑھتا جتنا وہ مولانا فضل الرحمان سے چڑھتا ہے۔ اس نے جلسوں کے اندر کھڑے ہو کر ان کے خلاف اتنی بدتمیزی کی۔ مولانا فضل الرحمان جو ہیں انہیں عام طور پر اپنے جتنے بھی یہ پی ٹی اے کے فالورز ہیں انہوں نے یہی بتایا، اور ان کا جو ایک پرسیپشن ہے وہ یہی بتایا کہ یہ کوئی عام سا مولوی ہے اور ایک عام کسی مدرسے کا یہ عالم ٹائپ کا بندہ ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں ناظرین کہ مولانا فضل الرحمان ایجپٹ سے، یعنی قاہرہ سے ماسٹرز کی انہوں نے ڈگری حاصل کر رکھی ہے۔ ایجوکیشن اتنی ہے، قرآن کے اوپر ان کا اتنا کنٹرول ہے، حدیث کے اوپر ان کی ایسی گرفت ہے کہ شاید ہی پاکستان کے اندر کوئی ایسا دوسرا عالم ہو۔ بڑے بڑے عالم ہیں پاکستان کے اندر، لیکن سیاست کے ساتھ جو مذہب کا جو علم ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اینڈ ہے۔ ناظرین اس ساری سچویشن کو جب دیکھا گیا اور پاکستان کی جتنی بھی دفاعی ایجنسیز ہیں انہوں نے پھر پی ڈی ایم کو سپورٹ کرنے کا ارادہ کیا، اس کے پیچھے راز یہی تھا کہ جس طریقے سے عمران نیازی کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے اور بھارت کی طرف سے کہ آپ نے مولانا فضل الرحمان کو یعنی ان کا سسٹم کرنا ہے تاکہ پاکستان کے اندر کوئی دوسری آواز نہ رہ سکے اور پھر ہم اپنی مرضی سے جو مرضی کریں پاکستان کے ساتھ ہم کر سکیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان نے وہاں پر سٹینڈ لیا، پی ڈی ایم کے پریزیڈنٹ بنے، اور اس کے بعد پھر یہ ساری سچویشن پاکستان کے اندر کریٹ ہوئی، اور یہ مولانا فضل الرحمان کا ہی مینڈیٹ تھا یا ان کا ہی وزڈم تھا کہ کس طریقے سے انہوں نے عمران نیازی کا مقابلہ کیا اور اسے پھر اسمبلیوں سے فارغ کیا۔ ناظرین اس وقت کی جو سچویشن ہے اس میں عمران نیازی ابھی تک مولانا فضل الرحمان کے پیچھے لگا ہوا ہے، لیکن آپ کو میں فیوچر کی کچھ پریڈکشن کرتا چلوں جو ہمارے ذرائع سے ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں کہ بلوچستان تو پورا مولانا فضل الرحمان کے حوالے کیا جائے گا۔ ابھی کے پی کے اندر بھی مولانا فضل الرحمان اور اے این پی کا ایک جو سسٹم ہے وہ کریٹ کیا جا رہا ہے، بیک اینڈ پہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، یعنی فیوچر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے افغانستان کی طرف سے دوبارہ سے وہ کارروائیاں اور اپنے ایجنٹس کے ذریعے وہاں پر انتشار پھیلانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، ناظرین اس کو صرف اور صرف مولانا فضل الرحمان ہی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یعنی اس وقت پاکستان آرمی خاص طور پر جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی کوشش ہے کہ یہ ساری دفاعی لائن جو ہے اسے کنٹرول کیا جائے۔ ایک طرف آرمی جو ہے وہ وہاں پر اپنے طریقے سے سارا سسٹم کنٹرول کرے گی، لیکن اندر سے یعنی خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر مولانا فضل الرحمان کو کنٹرول دیا جائے گا، اور ان کے ذریعے پاکستان کو واپس اس پوزیشن پر لایا جائے گا کہ اندر سے پاکستان مضبوط ہو۔ اور جتنا بھی پاکستان کے اندر پچھلے 10 سال کے اندر انتشار پھیلا ہے، جس طریقے سے انہوں نے اپنے ایجنٹس، اپنے معاملات پتہ نہیں کہاں تک انہوں نے اپنے لوگوں کو انجیکٹ کیا ہے، اس ساری چیز کو فنش کیا جائے، اور اس کے لیے صرف ایک ہی نام ہے اور وہ ہے استاد مولانا فضل الرحمان۔ مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ جو لمبی عزت دیں، لمبی زندگی دیں، اور اسی طریقے سے وہ پاکستان کے لیے کام کرتے رہیں، اور دشمنان پاکستان جو ہیں وہ کبھی بھی پاکستان کے خلاف جو ان کے مذموم ارادے ہیں اس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ دیکھتے رہیے بولتا پاکستان۔